अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप ख़बरें बहुत सुन चुके होंगे पत्तन ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, जिसने गुज़िश्ता साल के इंतखाबात के हवाले से एक बड़ी तफसीली रिपोर्ट शाया की और रिपोर्ट में बुनियादी तौर पे कहा गया कि बड़े वसी पैमाने पे फरवरी 2024 के इंतखाबात में धांधली हुई थी। यही रिपोर्ट थी जिसको नशर करते हुए मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम थे, उनको ऑफ एयर किया गया। काशिफ़ अब्बासी, ख़ावर घुमन, इनके प्रोग्राम जो थे, इसमें ख़ास तौर पे जब इलेक्शंस की बात हो रही थी पत्तन की रिपोर्ट के हवाले से, तो उन प्रोग्राम में फिर तकनीकी ख़राबियाँ पैदा हो गईं। अब डॉक्टर सरवर बारी जो इस तंज़ीम के सरबराह हैं पत्तन के, उन्होंने मुख्तलिफ अपने ट्वीट्स के ज़रिए, ख़ुद इस वक्त लंदन में हैं, वो वहीं से कुछ पैगाम रसानी उन्होंने की और कहा कि उनका घर और उनका जो दफ्तर है उसको सील कर दिया गया है। अब सवाल ये है कि आखिर हमारे हुक्मरान चाहते क्या हैं इस किस्म के इक़दामात से? क्या ऐसे काम करने से, यानी पत्तन या इस जैसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन जो कि इंतखाबात के हवाले से अपना रिसर्च कर रहे हैं, और जो इंतखाबात के आगे पीछे के हालात थे जिनका सामना पीटीआई को करना पड़ा, क्या उन तमाम हालात पर पर्दा डाला जा सकता है? अब इसमें बुनियादी बात यह है कि जो इलेक्शन 2024 में हुए, उसकी हकीकत बहुत सारे लोगों को मालूम है, चाहे वो अमरीकी सिफारत खाने के लोग थे या फिर यूरोपीय यूनियन के। सबको तमाम तर हक़ाइक़ से बड़ी बखूबी आगाही है। लेकिन दिलचस्प बात क्या है कि फरवरी 2024 के इंतखाबात के हवाले से यूरोपियन यूनियन के मिशन ने अपनी रिपोर्ट अब तक शाया नहीं की है। और ये बड़ी अचंभे की बात है कि बांग्लादेश में जनवरी 2024 में इंतखाबात हुए और उसकी रिपोर्ट, फ़ाइनल रिपोर्ट जो थी, उसके हवाले से जो इनके ऑब्ज़र्वेशंस थी, एतराज़ात थे, जो मुशाहिदा किया यूरोपियन यूनियन ने, वो चंद हफ़्तों के अंदर अंदर रिपोर्ट रिलीज़ भी हो गई। इस रिपोर्ट में बुनियादी तौर पे यूरोपीय यूनियन के जो एक्सपर्ट्स थे, उन्होंने अदम इत्मीनान का इज़हार किया और कहा कि इन इंतखाबात में, इन बांग्लादेश में शेख हसीना की क़यादत में जो इंतखाबात हुए, उसमें बैनुल-अक़वामी तकाज़ों के मुताबिक कई उमूर तिश्ना थे, कई ख़राबियाँ थीं और सियासी अपोज़िशन जमातों पर पाबंदियाँ लगाई गईं, उन्हें रुकावटों का सामना करना पड़ा, गिरफ़्तारियाँ हुईं अपोज़िशन रहनुमाओं की, कानूनी और अदालती रुकावटें खड़ी की गईं उनकी राह में। अब ये वो वक्त था जब अमेरिका सरकार, यानी जो बाइडेन की इंतज़ामिया बांग्लादेश से नालान थी, क्योंकि बांग्लादेश भारत पे ज़्यादा उसका इन्हिसार बढ़ता चला जा रहा था, भारत के ज़्यादा करीब हो गया था और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना ख़ुद चीन के साथ भी कुछ पींगे बढ़ाने की कोशिश कर रही थी। लिहाजा उस वक्त, यानी बांग्लादेश की उस वक्त की हुकूमत जो थी, वो अमरीकी मफादात और जो यूरोपीय यूनियन के मफादात हैं, उनसे मेल नहीं खा रही थी। लिहाजा उस के हवाले से मनफी रिपोर्ट भी जारी की गई और फिर बाद में जब मुज़ाहरों का सिलसिला शुरू हुआ तो उन मुज़ाहरों की भरपूर उसका साथ भी दिया गया, कवरेज भी हुई और बहुत सारे, ख़ास तौर पे सितंबर 2024 में फिर बांग्लादेश के इलेक्शन कमीशन और उनसे जुड़े हुए जितने भी हुक्काम थे जिन्होंने इलेक्शन में काम किया था, उनके ख़िलाफ़ अमेरिका ने सफरी पाबंदियाँ भी लगा दी थी। अब पाकिस्तान, आप देख लीजिए, फरवरी में इंतखाबात हुए और उससे पहले पीटीआई को कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बैट का निशान ले लिया गया, उम्मीदवारों की राह में रुकावटें खड़ी की गई। वो तकरीबन वही हालात थे जिनका ज़िक्र यूरोपीय यूनियन ने अपनी बांग्लादेश की रिपोर्ट में ज़िक्र किया, बांग्लादेश के हवाले से। और यानी गिरफ़्तारियाँ थीं, अपोज़िशन रहनुमाओं को तंग किया जा रहा था, उनकी राह में रोड़े अटकाए जा रहे थे। लेकिन ताज्जुब की बात है कि 1 साल हो गया और यूरोपीय यूनियन को पाकिस्तान के इंतखाबात के हवाले से रिपोर्ट शाया करने का मौका ना मिला। क्यों? बड़ी सीधी-सी वजह है कि अमेरिका और यूरोपीय ममालिक यूक्रेन के मसले पे पाकिस्तान के हमदर्दाना और अमली ताउन के किरदार पर ग़ालिबन खुश थे।
اسی لیے انہوں نے پاکستان کے سیاسی حالات، انتخابی عمل کی خامیوں اور عدالتی نظام کی جو خرابیاں ہیں، جو کمزوریاں ہیں، ان سے آنکھیں انہوں نے پھیر لی، خاموشی اختیار کیے رکھی۔ اب لیکن ایک سوال یہ ہے کہ اب جب کہ یوکرین کا تنازع ختم ہونے کو ہے، ڈونلڈ ٹرمپ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے روس کے صدر ولادیمیر پوتن سے جلد از جلد بات چیت بھی کرنا چاہتے ہیں، تو اس مسئلے پر یعنی یوکرین کے مسئلے پر امریکی انتظامیہ اور یورپین یونین میں اختلافات بھی پیدا ہو گئے ہیں۔ ٹرمپ بنیادی طور پہ امریکی صدر ٹرمپ ان تمام پالیسیوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں جو روس کے خلاف ترتیب دی گئیں، جو الائنسز بنے تھے روس کے خلاف، ان سے بھی چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان الائنسز کا جس میں کئی ممالک نے مہروں کا کردار ادا کیا، پاکستان بھی اس میں شامل رہا کیونکہ پاکستان نے عملی طور پہ امریکہ کا ساتھ دینے کا اعلان کیا تھا روس کے خلاف۔ اب اگر آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھیں تو انہوں نے نہ یو ایس ایڈ کو بخشا ہے، نہ اپنے کئی وفاقی اداروں کو جہاں سے بڑے پیمانے پہ ملازمتیں ختم ہو رہی ہیں، چھانٹیاں ہو رہی ہیں، بجٹ میں کٹوتی ہو رہی ہے، اور نہ ہی انہوں نے اپنی افواج اور انٹیلیجنس کے سربراہان کو بخشا ہے۔ سب کو باری باری وہ فارغ کرتے چلے جا رہے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ یوکرین کے ساتھ بھی انہوں نے جو سوال جواب کیا ہے، بڑے تیکھے سوالات کیے ہیں انہوں نے صدر زیلنسکی سے، اور یورپی ممالک کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنی دفاعی ذمہ داریاں آپ خود اٹھائیں، امریکہ سے توقع نہ رکھیں، کیونکہ جتنی سیکیورٹی آپ نے اب تک انجوائے کی ہے اس کا مطلب ہے کہ امریکی ٹیکس پیئرز کے پیسوں پہ آپ نے خود کو محفوظ رکھا ہوا تھا۔ اور اس طرح یورپی ممالک نے جس انداز میں چین، روس اور کئی دوسرے ملکوں کے خلاف حقوق انسانی اور کمیونزم کو سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا، ڈونلڈ ٹرمپ غالباً وہ کام نہیں کرنا چاہتے، بلکہ بنیادی طور پہ ان کا تمام تر فوکس جو ہے وہ بزنس ہے، اقتصادی تعلقات ہے، اقتصادی تعاون ہے۔ اور اسی لیے اب سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان جیسے ممالک کے حوالے سے امریکہ نے جو پالیسی اختیار کی تھی وہ تبدیل ہوگی یا نہیں، یا امریکہ اس پہ ان حالات پہ خاموش رہے گا جن پہ ان کے پیش رو یعنی جو بائیڈن نے خاموشی اختیار کر رکھی تھی سیاسی مصلحتوں کے تحت۔ اب چیلنج کیا ہے پاکستان جیسے ملکوں کے لیے کہ گٹر کا پانی اگر ابل رہا ہے، سڑک پہ آ رہا ہے، تو کیا زبردستی لوگوں کو خاموش کروا کے، ان کے ہونٹ بند کروا کے اور ان پہ پابندی لگا کے اس گٹر کے پانی کی غلاظت اور بدبو سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کیا اس کو کور کیا جا سکتا ہے؟ یہ ایک بڑا بنیادی سا سوال ہے۔ تو یہی صورتحال کچھ 2024 کے انتخابات کے حوالے سے بھی ہے، جو کچھ پاکستان میں ہوا۔ امریکی اور یورپی حکام کو بہت اچھی طرح معلوم تھا، انہیں تو لمحے لمحے کی خبر ہوتی ہے کہ پاکستان میں جس ملک میں بھی ہوتے ہیں انہیں لمحے لمحے کی خبر ہوتی ہے، اپنے ذرائع کے ذریعے ان کو بہت کچھ ملتا ہے سننے کو بھی، اور ٹی وی کے ذریعے ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، حقوق انسانی کی کیا صورتحال ہے، انتخابی عمل کس طرح پروگریس کر رہا ہے۔ تو سوال یہ کہ کیا نئی امریکی انتظامیہ بھی اسی طرح خاموشی اختیار کیے رکھے گی، یا پھر وہ پاکستان کے حوالے سے بہت جلد کوئی ایسی پوزیشن اختیار کرے گی جس سے یورپی یونین کو بھی اپنی فروری 2024 کے حوالے سے انتخابات کی جو رپورٹ تھی وہ بھی پبلش کرنی پڑ جائے۔ بہت بہت شکریہ۔